सिद्धार्थ ने कहा था कि आई कैन थिंक, आई कैन वेट एंड आई कैन फास्ट। ये वो तीन चीजें हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर आपकी प्रैग्मेटिक अप्रोच बनती है और आप पेशेंस सीखते हैं, आप भूखा रहना सीखते हैं और आप सोचना सीखते हैं। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आज मैं अकेला फिर नहीं हूं। आज जिनका तारुफ मैं करवा रहा हूं, सैफुर रहमान साहब। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग। यंग बॉय जनाब, Sir. so kind of you. सो मुझे ये बताइए Young as ever before. सर ये बताइए कि ये जो इलेक्शंस होंगे जी फाइनली जी 2 to 4 के बाद 90 दिन का नहीं हुआ, फिर इंटरम नहीं मान रही थी, क्यों नहीं मान रही थी, इलेक्शन से क्या होगा? लेकिन थिंग्स हैव टू टेक अ कोर्स, द लाइफ गोज ऑन। मतलब जब जिंदगी के जितने मामलात हैं, सियासत हो, मईशत हो, मुआशरत हो, दे जस्ट कांट स्टॉप, यू जस्ट कांट पुट इट ऑन अ स्टैग्नेंट ट्रैक। वैसे आई वांट टू कोट वन ऑफ द लीडर्स ऑफ पाकिस्तान के जो हमारे रहे हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो बकायदा एक लफ्ज़ बोलते थे कि दे आर पुटिंग द क्लॉक बैक। अच्छा, तो हमारे यहाँ ये एक बड़ा ट्रेंड रहा, एक फिनोमिनन बन गया ये तकरीबन कि अगर आप एक स्टेप आगे जाते हैं तो 10 स्टेप पीछे जाते हैं। ओके तो ये क्राइसिस जो तकरीबन आप जिस तरह सम अप कर रहे हैं, तो वो यही सिचुएशन हमें यहाँ भी नजर आ रही है। बट सम हाउ वी हैव टू कम आउट ऑफ दिस। ये जो लॉग जैम है, इस लॉग जैम से हमें निकलना तो है। वो निकालती जुडिशरी निकालती है, या एक प्रैग्मेटिक जैसे आपने लफ्ज़ बोला वो आपकी एस्टेब्लिशमेंट निकालती है, या किस तरह निकलता है, या इवॉल्व हो जाती हैं चीज़ें। तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त इस लॉग जैम का टूटना ज़रूरी है। फॉर दैट रीज़न इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन का बिल आखिर हो जाना, और पर्टिकुलरली अगर तमाम मुल्क में हो जाएं और इसमें थोड़ी सी एडजस्टमेंट्स कर ली जाएं टाइम के साथ, हम उस सेल्फ डिसेप्शन से हुकूमत को भी बाहर आना पड़ेगा, जो वो समझ रहे हैं कि अगर अगस्त में या जुलाई में या जाके होंगे तो वो बड़ा गेन कर लेंगे। जुमला बोला था बड़ा इंटरेस्टिंग था सर जी, कि इलेक्शन से मुफाद हुआ या ना हुआ, फसाद जरूर खत्म हो। जी मैं ये अब भी ये बिलीव करता हूँ। मुझे बहुत से फंक्शंस, बहुत से टीवी प्रोग्राम्स में भी पूछा गया, और कोई मेरे जो 7 कॉम्पिटिटर्स बैठे थे तो वो कहने लगे, जिसमें फौजी तजियाकार भी थे, कि जी इलेक्शन सारे मसाइल का हल है। मैं कहा देखें, मैं इस पे दो बहसों में उलझना नहीं चाहता कि जी खान साहब बड़े पॉपुलर हैं, ये भी बात मान ली, ठीक, खान साहब बड़े मईशतदान है, ये बात मैं नहीं मानता। अच्छा, ये है कि मसाइल का हल है, ये भी नहीं मैं मानता। फसाद का हल है, ये मैं मानता हूँ। ओके, फसाद का इसलिए हल है कि जो इस वक्त स्पीयर हेड कर रहे हैं एक तहरीक को, एक शोर होगा को, वो खान साहब हैं, जिन्होंने असेंबली भी तोड़ दी, अरे आउट ऑफ इट्स विम्स तोड़ी। ओके, यानी विम्स इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारा एक बाज़ कई जर्नलिस्ट ऐसे भी होते हैं जो थोड़ा सुपरफिशियलिटी में खेलते हैं। ओके, लेकिन मैं उस जर्नलिस्ट की बड़ी तारीफ करूंगा जब इस जर्नलिज्म की तारीफ करते हुए टिकटॉकर्स को भी अब जर्नलिज्म नहीं, वो टिकटॉकर नहीं थे, इत्तेफाक से वो यूट्यूबर्स में चले गए, लेकिन वो जंग अखबार से पिछले 15, 20, 25 साल से मुंसलिक। अच्छा, आप तो मुझे कहने लगे कि जी मैं आज इमरान खान को मिल के आया हूँ। तो मैंने एक सवाल उन्हें किया, तो मैं हालांकि उनकी कैपेबिलिटी पे बड़ा डाउट करता था कि ये बंदा क्या सवाल कर रहा होगा। अच्छा, उसने कहा जी लेकिन आपको सवाल पसंद आएगा। मैंने कहा जी क्या सवाल किया आपने? उन्होंने कहा जी मैंने उन्हें सवाल किया कि खान साहब, पंजाब में और KBK में आपकी असेंबली में अक्सरियत है और आपकी गवर्नमेंट है, आप इसको तोड़ के 50, 60, 30 अरब की अखराजात करा के फिर 2 महीने बाद वापस उसी में आ जाएंगे। तो कहते हैं इसके वो लाजवाब हो गया। अल्लाह खान साहब को लाजवाब समझना या कहना या करा देना दुनिया का नामुमकिन बात है। बड़ा जबरदस्त सवाल है। ये बात मुझे ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो पोलिटिकल, देखें हम इस वक्त खान साहब की पॉपुलैरिटी पे नहीं बहस कर रहे, बिल्कुल ठीक, हम चूंकि शख्सियात को उस तनाज़ुर में डिस्कस कर रहे हैं कि मुल्क को निकालने के हवाले से हमें क्या चीज सूट करेगी। अच्छा, कितने % चांसेस है, आपको क्या लगता है? एक केस सिनेरियो डिस्कस करते हैं क्योंकि हमें सोल्यूशन देना है ना सर। इस तरह जज्बाती तो है नहीं, और ना हम ये चाह रहे हैं कि ये कोई किस्म की ओवरवेलमिंग सिचुएशन क्रिएट करते हैं। थोड़ा सा प्रैग्मेटिसिज्म का मतलब ये है कि हम जरा लॉजिकल जवाब दे रहे हैं। मुझे ये बताइए सर, अभी फिलहाल इलेक्शन कमीशन ने लिख कर देना अगले हफ्ते वजारत खजाना को कि हमें 25 से 30 अरब रुपए हमें चाहिए। ठीक है। अच्छा, दोनों के अंदर तकरीबन 30 अरब से कम का काम नहीं है ये। ठीक है सर। IMF के पास सर अभी तकरीबन 1.19 और उसके बाद एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी अगर मिलती है तो 7 अरब रुपए, तो 7 अरब डॉलर, और ये 7 बिलियन जी डॉलर। आपके मुंह से रुपए निकला गालिबन, मेरे रुपए निकला आपने रुपए सर, अमेरिका तो आने के तो डॉलर। अच्छा ठीक। अच्छा, अब पॉइंट ये है कि यहाँ पर जितना निकल रहा है
یہ آتے آتے ٹائم لگے گا. Definitely. رتن پورٹر نے ابھی تک کوئی کنفرمیشن نہیں کی, چیف آف مشن جو IMF ہے. ڈار صاحب سچویشن سنبھال ویسے نہیں سک رہے میرے خیال میں اتنی. اس اچھا یہ ضمنی بات آ جائے جی, لیکن میں اس نہیں چاہتا کہ میں ڈار کے اوپر چلا جاؤں کیونکہ پھر میری اکنامکس نکل آئے گی. سو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اکانومسٹ ناؤ. اب یہ بتائیے کہ سر یہ جو الیکشن کے اوپر جو آپ نے ابھی بتایا اس کو ذرا ریلیٹ کر کے بتائیں. خرچ کرنے کے بعد انہی 2 صوبوں کے اندر جو ہے دوبارہ حکومت بنانی ہے, کیا رزلٹ اس وقت تو جو سینیریو بلٹ اپ ہو کے سامنے آیا ہے آپ کے, وہ تو یہی ہے کہ سپریم کورٹ نے ایک حکم جاری کیا کہ جی آئین کی روح سے 90 دن کی لمیٹیشن ہے, اس کے اندر آپ کرا لیں ود اے لٹل بٹ ایڈجسٹمنٹس ان دا ٹائم فریم. اس میں تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ کر کے صدر مملکت نے پنجاب میں 30 اپریل کا تاریخ مقرر کر دی. گورنر کے بی کے 1-2 روز میں وہ بھی تاریخ اس کے قریب یا ہو سکتا ہے 30 اپریل مقرر کر دیں. اب بات تو یہ ہے کہ اب یہ آ جاتے ہیں پنجاب میں, یہ تو سینیریو وہی ہو گیا, یا پرویز لائی آ جائیں گے یا ان کا کوئی نومنی آ جائے گا. بلوچستان اور سندھ کی ٹوٹے گی, اور بلوچستان اور سندھ جو ہے, چونکہ سندھ بلوچستان کی تو چونکہ پالیٹکس ہی بہت ڈفرینٹ ہے. وہ آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ مقامی جو پالیٹکس ہے وہ نیشنل پالیٹکس سے ذرا سی مختلف ہوتی ہے. وہاں پہ تقریباً جتنے حریف ہیں رائیولز وہ آپس میں گروپنگ کر کے الائن کر کے تو چل پڑتے ہیں آگے اکٹھے. وہ اپنی پولیٹیکل وہاں ایکسپیرینسز جو ہے وہ ساری دیکھ کے وہ بلڈ اپ کرتے ہیں چیزیں اور بنا لیتے ہیں, ایوالو کر لیتے ہیں. جو سندھ ہے وہ اس وقت اپنے طور پہ وہ مطمئن بیٹھے ہیں پیپلز پارٹی والے کہ یہ ہمارا ایک ہوم گراؤنڈ ہے اور یہ ہماری کانسٹیٹوئنسی ہے. اگر ہم یہاں پہ الیکشن اناؤنس کرا بھی لیتے ہیں تو ہم کوئی بڑا نقصان نہیں اٹھائیں گے. پروبیبلٹی کیا ہے وہ, مطلب اس دفعہ جو ہے وننگ سچویشن میں پھر آ جائیں گے. ہاں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ڈومیننٹ فورس کے طور پہ پھر بھی آ جائیں گے سم ہاؤ, اگر بہت زیادہ میجورٹی نہ صحیح. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ چیزیں مینج کرنے کی پوزیشن میں ہیں, کیونکہ ابھی الیکٹیبلز کا سحر ختم نہیں ہوا ملک میں. نہیں, مجھے یہ بتائیں کہ جو بلدیہ کا ہوا معاملہ, وہ ابھی تک اڑا ہوا ہے یا ہو گیا تھا؟ نہیں, بلدیہ کا بھی سٹیلمنٹ ہے, بلدیہ کا بھی سٹیلمنٹ ہے. دیکھیں لیکن گورنمنٹ آف دا ڈے جو ہوتی ہے نا جی, اس کے بعد اتنے لیورز ہوتے ہیں, ان لیورز کو وہ استعمال کرنا جانتے ہیں. انٹیریئر سندھ میں ان کا ایک کلاؤٹ ہے. آپ کو یاد ہے ہم اکٹھے ہی بیٹھے تھے جس وقت میں نے یہ کہا تھا کہ جب مشنری جس کی ہوتی ہے وہی جیتتا ہے. جی بالکل. اچھا, اب ایک ووٹ کلاؤٹ تو ہے ان کا. اب وہاں پر سر یہ انرسٹ بن گیا نا, ایک ڈیڈ لاک آ گیا. اب پوائنٹ یہ ہے کہ کوئی اپوائنٹ نہیں ہوا, میئر ہوا ہے کوئی سر؟ اب نہیں ہوا نا جی, یہ سٹیلمنٹ ابھی تک جاری ہے. اچھا, یہی سچویشن ہم دوبارہ اس میں بھی دیکھنا چاہتے ہیں. 30 ارب روپے لگا کر آپ یعنی پریگمیٹکلی لاجیکلی آپ ان سے پوچھیں گے یا میں پوچھوں خان صاحب کے ذہن میں کیا چل رہا ہے 30 ارب روپے لگا کر انہی دونوں میں دوبارہ حکومت بنانا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پریگمیٹزم کی چونکہ آپ بات کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے جب آئین کی ہم بات کرتے ہیں تو وی ہیو ٹو بی لٹل پریگمیٹک. اچھا, ویسے پریگمیٹسزم سمجھا دیں سر ان کو ہوتا کیا ہے. جیسے میں نے سنا تھا سر کہ ویدر کیٹ از وائٹ اور بلیک بٹ اٹ شوڈ آئی مین اس کو جو چوہا پکڑنا جو ہے اسے آنا چاہیے. اگر وہ چوہا پکڑ کے لے آتی ہے تو اس کا مطلب ہے کیٹ از گڈ. نہیں ہاں, یہ دیکھیں یہی تو بات ہے. یہ دن شاپنگ کا ہے سر ہمارے دن شاپنگ کا. یہ دیکھیں یہ ایک بہت ایسا ماڈل ہے کہ جس میں انہوں نے بڑا اچیو کیا. بات یہ ہے کہ جب آپ کا تمام منترا دیکھیں, آپ ایک بات کر رہے تھے نظریے کی, میں یہ کہتا ہوں کہ نظریے کی بجائے بیانیہ رول کر رہا ہے ہمارے ملک کو. اچھا, پریگمیٹسزم کے اندر دن شاپنگ نے کہا کہ آئیڈیالوجی اینڈ نظریہ ڈز ناٹ میٹر. نہیں ایگزیکٹلی. دیکھیں جب آپ کوئی رزلٹ نہیں, دیکھیں اس وقت لوگ کہتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی نہیں جیتے گی, اس وقت لوگ کہتے ہیں نون لیگ جیتے گی. یہ بھی پریگمیٹک اپروچ ہے نا. وہ کہتے ہیں جی ڈیلیور نہیں کر پائے, ریزلٹس نہیں دے پائے. چونکہ ریزلٹس نہیں دے پائے تو وہ بھلے قائد اعظم کے لیگیٹیز ہوں یا جس کے مرضی ہوں, وی ڈونٹ بادر. اس طرح جماعت اسلامی ایک بہت بڑی آئیڈیالوجیکل جماعت ہے, مطلب بلی نے چوہا ہی نہیں پکڑا تو رزلٹ نہیں ہے نا. جب آپ رزلٹ نہیں دے رہے